अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज कल जो भी चल रहा है सियासत के अंदर, आपको पता है जैसे एहतजाज, नून लीग, पीटीआई और फजल रहमान और ये सब जो अट्टा कट्टा किचड़ा मिचड़ा जिसे कहते हैं ना, खिचड़ी पका देना, ये सब जो मिलकर एक खिचड़ी पका रहे हैं ना हुकूमत के ख़िलाफ़, ये मुझे समझ में नहीं आ रही। और ऊपर से सबसे पहले ये कह रहे हैं कि सब कुछ इमरान खान करा रहा है, पावर यूज़ कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। अगर पीएम की पावर यूज़ होने से और ऐसे काम होते होते तो आप मुझे सिर्फ एक चीज़ बताओ कि जब नवाज शरीफ नाअहल हुआ था उस टाइम वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था, वो अपनी पावर यूज़ नहीं कर सकता था, लेकिन वो नहीं यूज़ कर सका और वो नाअहल हो गया। इमरान खान के कहने पर चोर चोर चोर, एक पार्टी के चेयरमैन के कहने पे, हालांकि उसके पास कोई सीट नहीं थी, कोई पावर नहीं थी, उसके कहने पे क्या पीएम को उतार देंगे नीचे? उतार देंगे? चोर है, उतार देंगे। मैं अगर बाहर किसी को जाके कह दूँ, सड़क पे शोर मचाना शुरू कर दूँ, ये शख्स चोर है, चोर है, चोर है, मेरे कहने पे पुलिस उसे पकड़ के थाने में बंद कर देगी, अदालत उसको सज़ा देगी, जेल भेज देगी। ऐसे है कोई कानून? ऐसा नहीं है मेरे भाई। जो चोर होता है वो साबित होता है, उसको सज़ा होती है। किसी के कहने पर कानून नहीं चलता है, अदालतें हमारी किसी के कहने पे नहीं चलती हैं। इस चीज़ पे आपको इत्तेफाक करना चाहिए। बीइंग अ पाकिस्तानी होकर अपने मुल्क पे एतबार रखो। जो नवाज शरीफ है वो वाकई में ही चोर है। इमरान खान ने हाँ ज़रूर शहूर ज़रूर दिया, लोगों को पकड़वाया ज़रूर कि ये शख्स चोर है, इसको पकड़ो, इसने मुल्क को नुकसान दिया, इसको पकड़ो। बस इतना ही इमरान खान का काम था। आगे जो कुछ भी नवाज शरीफ के साथ हो रहा है वो हमारी अदालतें कर रही हैं, हमारा कानून कर रहा है। जो चोर की सज़ा है उसको वो मिल रही है, इसलिए आप उसको पर्सनली ना ले लो। हमारे लीडर के साथ कोई किसी का लीडर नहीं है। पाकिस्तान सबसे पहले है। जो पाकिस्तान को लॉस देगा, जो पाकिस्तान की सेहत के लिए ख़राब होगा, उसको बाहर निकाल दो। हमें पाकिस्तान अजीज़ है। आज पाकिस्तान नया पाकिस्तान बन रहा है, और ये वाकई नया पाकिस्तान बन रहा है, जिसमें जरदारी भी अंदर है, नवाज शरीफ भी अंदर है, और फजल रहमान असम्बली से बाहर है। ये वाकई मौजज़ा है और ये पाकिस्तान नया बन रहा है। जैसे हमारे बाप दादा परदादा ने पाकिस्तान 1947 में बनाने में अपना किरदार अदा किया था, कुर्बानियाँ दी थीं, इसी तरह अब हमारे पे एक बार फिर टाइम आ गया है कि हम नौजवान नस्ल नया पाकिस्तान बनाने में अपना किरदार अदा करें। इमरान खान ने जो कुछ किया है, वो जो कर सकता था वो उसने वो किया है। हम जो कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए। हाँ, कुछ बड़ा नहीं कर सकते, कम से कम यार चोर को चोर तो बोल सकते हो ना, उसको प्रोटेक्ट करना छोड़ दो। इमरान खान ने अब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर है ना, अब वो अपने उतार लो तुम लोग उसको नीचे। अगर वो भी चोर है उतारो, जैसे नवाज शरीफ को उतार दिया था, उसने उतरवाया था ना, जलसे कर करके 4 हल्के खोलो, 4 हल्के खोलो, उतरवा दिया था ना, तो उतरवाओ उसको इमरान खान को तुम खोलोगे तुम्हें कोई करप्शन नहीं मिलेगी यार। ऐसे ही नवाज शरीफ को उतार दिया, जरदारी उतर गया। अगर तुम्हें लगता है कि इमरान खान चोर है, करप्ट है, कुछ प्रूफ ले आओ। किसी के पास कोई प्रूफ नहीं है, इसलिए वो साफ शफाफ है। अगर है तो ले आओ। सड़कों पर ब्लॉकिंग करने पीटीआई भी करती रही है ना। वो उसके पास एक एजेंडा था कि नवाज शरीफ करप्ट है। आप सड़क पे किस लिए निकले हो? आपके पास क्या है कि नवाज शरीफ जेल में है, इसलिए निकलो। और यार जेल में आया तो उसको छुड़वाओ ना, कोई प्रूफ दो, उसको बेगुनाह साबित करो। ऐसे सड़कों पे शोर मचाने से तो कोई बेगुनाही नहीं होती। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था कि अगर मेरी बेटी भी चोरी करेगी तो हाथ काट दिए जाएंगे, ऐसे ही था। तो यार तुम इस्लाम को क्यों नहीं फॉलो कर रहे? तुम्हारा लीडर है चोर है, कटने दो ना हाथ यार। जब हमारा नबी से ऊपर कोई नहीं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर कोई चीज़ नहीं है। जब उन्होंने अपनी बेटी का हाथ काटने का फरमा दिया था, तो यार तुम लोग अपने लीडर को क्यों बचा रहे हो यार? ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर चोर है तो कटने दो। हाँ, मैं इमरान खान को सपोर्ट ज़रूर करता हूँ, क्योंकि मेरी नज़र में वो चोर नहीं है। अगर इमरान खान चोर है तो इमरान खान के भी हाथ कटने चाहिए, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि चोर के हाथ काट दो। तो यार जो चोर है ना इस मुल्क में, उसके हाथ कट लेने दो। बीइंग अ पाकिस्तानी यार, अपने आप को पार्टियों में ना डालो। अपने आप को, जो हमारे मुल्क के लिए सही नहीं है उसको सज़ा होनी चाहिए, और कानून सब के लिए इक्वल है। कोई पार्टी नहीं, कोई लीडरबाजी नहीं।
جس نے قانون توڑا ہے اس کو قانون کے مطابق سزا ہونی چاہیے. بس یہی ہمارے پاکستان کا لا ہونا چاہیے. اور اگر ہم لوگوں نے اپنے پاکستان کا فیوچر بچانا ہے تو اس لا کو اپنانا ہوگا. چاہے پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, پی ٹی آئی ہے, کوئی بھی بندہ ہے, پاکستان کا کوئی بھی بندہ ہے, اس کو پاکستان کا لا فالو کرنا ہوگا. یہی ہمارے لیے بہتر ہے. اور انشاءاللہ تعالی نیا پاکستان اسی بیسک پہ بنے گا. یہ سیکنڈ ٹائم بن رہا ہے پاکستان. ایک قربانیاں ہمارے باپ دادا نے دی تھیں, ایک جہاد اب ہم اس کرپشن کے خلاف لڑ رہے ہیں. اور اس میں پلیز سب نوجوان جو مجھے فیس بک پہ کافی میرے دوست جو ہیں وہ برا بلا بولتے ہیں, جی ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا, کچھ بھی نہیں ہوگا. پی ٹی آئی میں بھی جتنے بھی وزیر ہیں, جتنے بھی سب ہیں, ان کو بھی نیب چیک کر رہی ہے اور کرنا چاہیے. میں ان کو سپورٹ نہیں کر رہا. جیسے علیم خان ہو گیا, سب انہوں نے نیب کو فیس کیا نا, کرنا چاہیے. لا سب کے لیے ایک جیسا ہے. ایسا نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کو کوئی پروٹیکشن ملے گی, نون لیگ اور پی ٹی آئی کو, اس کو پیپلز پارٹی کو کوئی علیحدہ سے کوئی لا ان کے لیے. سب کے لیے لا ایک ہے. نیب کا لا سب کے لیے ایک ہے. سب اس کو فالو کریں گے. جس کو نوٹس آتا ہے وہ جائے نا, بے گناہ ہوگا تو واپس آ جائے گا, نہیں آئے گا تو جیل میں جائے گا. اس میں عوام کو کیا ٹینشن ہے, پریشانی ہے. آپ لوگ اپنا اپنا کام ایمانداری سے کرو. اب وقت آ گیا ہے کہ باتوں سے نکل کر عملی طور پہ, ہاں یہ جو شور مچا رہے ہیں نا کہ نواز شریف بے گناہ ہے, جیل میں ہے, زرداری جیل میں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ تربوز کاٹ کے کھایا ہوا ہے, بانٹا ہوا ہے. ان کو پتہ ہے کہ اب ان کے اوپر ہاتھ ڈل گیا, اب میری باری بھی آنے لگی, میں کچھ ایفرٹ کر لوں. تو یار یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کرپشن میں, بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے ہیں. ان کو اب اپنی ٹینشن بڑھ گئی, وہ 4 بندے اور اکٹھے کر کے سڑکوں پہ لا رہے ہیں. یار تم لوگ جو پازیٹیو ہو نا, جو جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, صرف ایک جھنڈا لے کے میرا لیڈر نہ کو, اپنا اپنا کام کرو. اس ملک کو ترقی کے راستے پہ چلنے دو. ہاں کچھ کر سکتے ہو, اپنا کام ایمانداری کے ساتھ کرو. باقی جو ہماری آرمی ہے ماشاءاللہ سے آیا صحیح ہے, ہم بڑے مضبوط ہاتھوں میں, ہمیں بالکل ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جتنے بھی لیڈر بنے پھرتے ہیں نا, یہ اس وقت تک بنے پھرتے ہیں جب تک یہ اپنی لمٹ کراس نہیں کرتے. جب لمٹ کراس کرتے ہیں نا, پھر ہماری آرمی, ہماری آئی ایس آئی, ہماری نیب, ہماری عدالتیں, یہ کوئی مفلوج نہیں ہے, یہ ٹھیک کرنے کے لیے بیٹھی ہیں. اس لیے آپ لوگ اپنا کام کرو, ان اداروں کو اپنا کام کر لینے دو. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. یہ میرا میسیج ہے, بی پازیٹیو لینا ہے یار, اس کو نیگیٹو نہیں لینا. اپنا اپنا کام, میں ایک پاکستانی ہوں, میرے ذمہ جو کام ہے وہ میں اچھے سے کروں, باقی سب کو بھی اچھے سے کرنے دوں. رکاوٹ نہ ڈالو. اب اس ملک کو آگے جانا ہے. جو غلط ہوگا اس کو جیسے دودھ سے مکھی نکال کے باہر پھینکتے, جو بھی غلط ہے اس کو باہر نکالو. اب یہ بہتی گنگا میں ہاتھ نہیں دھوئیں گے, اب یہ وہ گنگا نہیں رہے گی, اب یہ راوی بنے گا, صاف ستھرا راوی. گنگا اب ہم بند کر دیں گے انشاءاللہ تعالی.